साक्षी महाराज आजम का उपदेश दे रहे हैं, लेकिन खुद क्या कहते हैं, कैसे कैसे बयान देते हैं, शायद वो भूल गए। जनसंख्या के बारे में, धार्मिक आस्था के बारे में उन्होंने जो कुछ कहा वो समाज को जोड़ने वाला नहीं, देश में असहिष्णुता की बात करने का मौका लोगों को तब मिला जब साक्षी महाराज ने इस तरह के बयान दिए। साक्षी महाराज का बहुत बड़ा योगदान है इसमें। बेहतर होगा ये महाराज कुछ दिन के लिए मौन व्रत धारण कर लें, उनसे उनका भी कल्याण होगा और देश का भी। साक्षी महाराज आजम खान के जिस बयान की बात कर रहे थे, क्या आजम खान ने हकीकत में पेरिस के आतंकवादी हमले को जस्टिफाई करने की कोशिश की? ये खुद आजम खान से पूछ लेते हैं। इस वक्त आजम खान हमारे साथ में हैं। आजम साहब, बहुत स्वागत है आपका आज की बात में। पेरिस में जो आतंकवादी हमला हुआ, क्या वो वाकई में एक्शन का रिएक्शन था? मैंने ये जुमला नहीं कहा है। ये जुमला मीडिया ने मेरे ऊपर थोपा है। मेरी किसी भी बाइट में आपको ये जुमला नहीं मिलेगा। मैं आपको आपके एग्जैक्ट वर्ड्स सुना सकता हूं। मैं आपको बता देता हूं आपने क्या कहा था। एक वर्ड टू वर्ड आपको बता रहा हूं। आपने कहा हमला कहीं भी हुआ हो, बेगुनाह कहीं भी मारा गया हो, निंदनीय है। अगर ये कहीं का रिएक्शन है तो सुपर पावर को इसके बारे में सोचना चाहिए कि ये कहां का रिएक्शन है। उस रिएक्शन में जो एक्शन हुआ वो होना चाहिए था या नहीं, ये सुपर पावर को सोचना चाहिए। अगर वो लोग नहीं सोचेंगे तो हालात तो बनने के बजाय और बिगड़ने का अंदेशा है, ये कहा आपने। इसका ये मतलब तो नहीं ना। देखिए, दोनों बातों में बहुत फर्क हुआ। एक होता है उसूल और एक होता है किसी चीज को गलत तरीके से पेश करना। बापू ने कहा था कि अगर गलत मकासद के लिए अन्याय के साथ कोई एक्शन होता है तो उसका रिएक्शन होता है, क्रिया की प्रतिक्रिया होती है। मैं हिंदी शब्दों में बापू के बता रहा हूं कि अन्याय की क्रिया अगर होती है तो उसकी प्रतिक्रिया होती है। ये आजम खान नहीं कह रहा है, ये बापू कह रहे हैं। अगर बापू की बातों को हमें नकारना ही है और नाथूराम गोडसे को हमें हीरो मानना ही है तो फिर इस बात को भी कह दीजिए कि बापू ने कहा था कि अगर हर इंसान अपने हाथ में पत्थर उठा लेगा तो ये दुनिया तो खत्म हो जाएगी। यही हो रहा है। अगर मेरे जैसे कमजोर आदमी ने एक बहुत बड़ी ताकत से ये उम्मीद की है कि वो जुल्म का रास्ता छोड़ दे और वो उन लोगों को जो रेगिस्तानों में रहते हैं सदियों से, जिनके पास पीने के लिए समंदर का जहर का पानी था, चलने के लिए सिर्फ टट्टू थे, खाने के लिए खजूर के सिवा कुछ नहीं था, अगर उनके यहाँ तेल के कुएं निकल आए, अगर उनके यहाँ सोने की पहाड़ियां हैं, यूरेनियम है, प्लेटिनम है, तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि उसे लूट लिया जाए। जंग के नाम पर दुनिया की दूसरी बड़ी आबादी को दहशतगर्द साबित कर दिया जाए। आपको, मेरे ख्याल से आप बहुत जानकार हैं, आपकी बहुत स्टडी है। आपको याद होगा कि जब दूसरी बार प्रेसिडेंट हुए ओबामा साहब, तो उन्होंने किसी संस्था में बोलते हुए कहा था कि इस्लाम दुनिया का सबसे अच्छा मजहब है, सबसे शांति प्रिय मजहब है। लोगों ने इसे समझने में गलती की है, लोगों को इस्लाम समझना चाहिए। आज वो इस्लाम इतना बुरा हो गया। अगर इस्लाम इतना बुरा हो गया तो फिर उसमें बहस की जरूरत ही आजम साहब, इस्लाम को तो कोई बुरा नहीं कह रहा है। लोग कह रहे हैं कि आईसिस का सबसे ज्यादा नुकसान मुसलमानों को ही हुआ है। नहीं, ओबामा साहब ने आज जो कुछ कहा है वो पूरी दुनिया के लिए एक बहुत खतरे की घंटी है और पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए उनकी तरफ से एक बहुत बड़ी धमकी है और बहुत फिक्रमंदी होना चाहिए दुनिया के मुसलमानों को, क्योंकि उन्होंने हर नौजवान पर उंगली उठाई है कि वो टेररिस्ट हो सकता है, वो आतंकवादी हो सकता है। माँ बाप को अपने बच्चों को समझाना चाहिए। मेरे ख्याल से ये तमाम जुमले ऐसे हैं जिसे इतनी बड़ी ताकत के हुक्मरां को नहीं कहना। लेकिन आप तो कहते हैं कि सारे मर्ज की जड़ तेल है, तेल के कुओं पर कब्जा करना मकसद है अमेरिका का। आप अपने दिल पर हाथ रखकर कहिए कि यह सच नहीं है। चाहे आप मेरी हिमायत करें या न करें, आपका ईमान आपका कितना साथ देता है यह आप जानेंगे, लेकिन क्या यह सच नहीं है? क्या दुनिया इस सच को नहीं मानती है? अमेरिका के खौफ से हम अमेरिका की खुशामद में चाहें तो कुछ भी कह लें, लेकिन क्या अमेरिका ने पूरी दुनिया को जंग के दहाने पर लाकर नहीं खड़ा कर दिया? मेरे पीछे लोग कहते हैं कि मैं सही कह रहा हूं। वही लोग जो टेलीविजन पर मेरी मुखालिफत कर रहे हैं, अखबारों में बयानात आते हैं, वो कैमरे से हटकर यही कहते हैं कि मेरी बात सही है। आजम साहब,
مولانا مدنی یہ کہہ رہے تھے ابھی تھوڑی دیر پہلے کہ پیرس میں جو ہوا وہ اسلام کے خلاف ہے، قرآن کے خلاف ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ گناہ ہے۔ میں نے صحیح کہا ہے، میں نے صحیح کہا۔ قرآن تو میرا یہ کہتا ہے اور میرے نبی یہ فرماتے ہیں کہ ایک انسان کا قتل بے گناہ کا پوری عالم انسانیت کا قتل ہے، اور ایک انسان کو بچا لینا پوری عالم انسانیت کو بچا لینا ہے۔ آپ بتائیے ان چند سالوں میں کتنے بے گناہ انسانوں کے قتل ہوئے ہیں؟ وہ صحیح ہیں۔ میں آپ سے یہ پوچھنے کی کوشش کر رہا ہوں اعظم صاحب کہ پیرس، معاف کیجئے گا، پیرس کے حملے کے بعد جو حملہ ہوا قرار پر، آپ اسے جائز قرار دیں گے؟ کیا اس میں مارے جانے والے لوگوں میں ایک بھی بے گناہ نہیں تھا؟ تو ایک جگہ بے گناہوں کی موت ہو تو دوسری جگہ بھی بے گناہوں کو مارا جائے، کیا اسلام اس کی اجازت دیتا ہے؟ کیا قرآن اس کی اجازت دیتا ہے؟ اسلام، میں نے آپ سے عرض کیا نا، آپ اس بات کو بار بار اگر فرمائیں گے تو اسلام کا اصول نہیں بدل جائے گا۔ اسلام کا، قرآن کا، اللہ کا حکم، نبی کا فرمان یہی ہے کہ ایک بے گناہ انسان اگر مارا جاتا ہے تو پوری ہیومینٹی ماری جاتی ہے۔ میرا یہ ایمان ہے، اور میں اس بنیاد پر بھی پیرس کے حملے کی نندا کر رہا ہوں کہ میرا دین اور میرا اللہ اس کا حکم دیتا ہے اور یہی صحیح ہے۔ لیکن اس کے بعد جو ہوا، آپ نے اس کی نندا تو نہیں کی، جانے دیجیے اس سے پہلے کے حادثوں کو، لیکن اس کے بعد کیا یہ نہیں کہا گیا کہ یہ ری ایکشن تھا؟ کیا مودی جی نے ایک موقع پر نہیں کہا تھا کہ یہ پرتیکریا تھی، کریا کی پرتیکریا تھی جو ہمارے دیش کے پردھان منتری ہیں؟ کیا وہ میں آپ کو سنواؤں، پڑھواؤں میں آپ کو؟ میں آپ سے ایک سیدھا سوال پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ کی نظر میں میں تو ٹیڑھا ہوں ہی نہیں، آپ لوگ مجھے ٹیڑھا ثابت کرنا چاہتے ہیں، میں ٹیڑھا ہوں ہی نہیں، میرے جیون میں تو سوائے سیدھے راستے کے کچھ ہے ہی نہیں۔ اچھا یہ بتائیے، کیا آپ آئیسس کو آتنکوادی سنگٹھن مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ کیوں نہیں مانوں گا؟ کیوں نہیں مانوں گا؟ میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ چاہے کوئی فرد، کوئی گروہ، کوئی سنگٹھن، کوئی دیش، اگر کوئی فوج ایک بے گناہ کو بھی قتل کرتی ہے تو میرے اسلام کا بہت بڑا نقصان ہے، میرے اللہ کے فرمان کی نافرمانی ہے۔ اب اس سے زیادہ کیا کہوں؟ جی آپ بالکل ٹھیک کہا آپ نے، لیکن نہیں، میں صرف کہہ ہی نہیں رہا ہوں، میں کسی سے نہیں ڈر رہا علاوہ اللہ کے، میں کسی سے نہیں ڈرتا، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں اللہ کے ڈر سے کہہ رہا ہوں، میں وزارت کے ڈر سے نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تو آنی جانی ہے۔ امپریشن تو یہ بنا اعظم صاحب کہ آپ کلنگز کو، آتنکوادی حملے کو، پیرس میں جو ہوا اس کو غلط نہیں مانتے۔ رجا صاحب، آپ نے ہمیں کبھی سمجھا ہی تو نہیں ہے، ورنہ آپ کہتے ہیں ہم ہندوستان میں 125 کروڑ ہندوستانیوں میں سب سے اچھے انسان ہیں، ہم اتنے اچھے ہیں، ہم خود کہہ رہے ہیں ہم اتنے نہیں، آپ بالکل اچھے ہیں، میں مانتا ہوں، اور آپ سیدھے اپنی بات کہتے ہیں، کچھ کہنے سے پیچھے ہٹتے نہیں ہیں، یہ بھی میں مانتا ہوں آپ کی بات۔ میں بالکل دہشت گردی کے حق میں نہیں ہوں، چاہے بمبئی میں ہوئی ہو یا پیرس میں ہوئی ہو، میں ایک بھی بے گناہ کے مارے جانے کے حق میں نہیں ہوں، اور میں بہت درد مند دل رکھتا ہوں اپنے سینے میں۔ معصوم بچہ اگر کسی کا بھی مرتا ہے تو میرا دل پھٹتا ہے، کسی کا بھی ہو۔ ابھی جائیے، آپ اتنے اچھے انسان ہیں، یہ بتائیے مجھے کہ اب کیا جانا چاہیے کہ ہمارے ملک پر اس سب کا اثر نہ ہو؟ ہمیں اپنے ملک میں پیار کے رشتے رکھنے چاہیے، کیونکہ پیار کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے۔ میں نے کہا تھا، آگ سے آگ نہیں بجھائی جا سکتی، پانی سے سیلاب کو نہیں روکا جا سکتا، نفرتوں کے لیے محبتیں چاہیے، محبت سے بڑا مرہم کوئی ہے ہی نہیں۔ ایک دوسرے سے محبت کر کے تو دیکھیے، ہم نے کارگل کی پہاڑیوں کے لیے جو کچھ کہا تھا وہ اس لیے نہیں کہا تھا کہ ہندو بھائیوں کی کوئی توہین کرنا تھی، بلکہ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں موقع تو دو، ہم خون کی آخری بوند بہا دیں گے سرحدوں کی حفاظت کے لیے، یہ منشا تھی۔ ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ ہماری اس جذبے کی تعریف کی جائے گی، ہمیں کیا معلوم تھا کہ ہم مجرم ٹھہرا دیے جائیں گے۔ اعظم صاحب بہت سارے ایشوز ہیں جن پر آپ بات کر رہے ہیں، لیکن آج کی بات میں تو وقت کی سیما ہوتی ہے، لمیٹڈ ٹائم ہے میرے پاس میں۔ کسی دن آپ کی عدالت میں آئیے اور ہر سوال پر، ہر ایشو پر میں آپ سے لمبی بات کروں گا۔ اس بات کا بھی شکریہ کہ آپ